علیکم व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आप पर हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और अभी हमारे साथ बहुत बड़ी ट्रेजेडी हुई है, वो मामा बताएंगे आपको। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आने वाली ज़िंदगी को आसान करे, हमें बुरी शोरतों से बचाए और जितने इस दुनिया से रुखसत हो गए अल्लाह पाक सबको जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मकाम दे, उनकी बख्शिश फरमाए, हम हमारी भी बख्शिश फरमाए, हमारे भी कबीरा सगीरा गुनाह मुआफ़ फरमाए। जितने बीमार हैं अल्लाह पाक से तंदुरुस्ती दे। तो बस ऐसे ही है। आज हमारा बच्चों ने ना लॉक ख़राब कर दिया, जो रूम का लॉक है ना। तो जिस तरह आपको पता है नज़ार व्लॉग वाली जो मेरी बेटी वो आई हुई है, तो बस एक तो बच्चों ने मिलके वो उधम मचाया हुआ है, तो इन्होंने लॉक ख़राब कर दिया। तो ऐसे जब कमरा बंद किया तो लॉक बंद हो गया। तो परी की मामा की तबीयत आपको पता है ख़राब है, उसकी तबीयत ख़राब हो गई। उसने तो चीखना शुरू कर दिया, मेरा सांस बंद हो गया, मेरा सांस बंद हो गया। उसको देख के जो है मेरी बड़ी बेटी नज़ा व्लॉग वो भी परेशान हो गई। अब मुझे समझना है मैं करूँ क्या। छोटा बेटा दूसरे रूम में सोया हुआ था, वो सुने ना, उसको आवाज़ें दे के कोई ना वो बात ही नहीं सुन रहा था। वो भी इतनी परेशानी बन गई, ये होगा क्या। हंसी भी है और उस वक्त तो हमारे घर में क़यामत का मंजर। हंसी क्या है, मेरी तो अभी तक टांगे काम कर रही है। इसकी तो हालत बुरी की। फिर मैंने अपने बड़े बेटे को फ़ौरन कॉल की, मैंने कहा जल्दी से घर हो, किधर हो। तो लॉक मतलब अंदर से ख़राब हुआ है, तो लॉक हो गया दरवाज़ा। और रूम भी बहुत छोटा सा है और मेरा तो वैसे ही सांस बंद होता है। हो गया। ये पहले कह रही थी मुझे ना सांस मुश्किल से आ रहा, मुझे सांस नहीं सही आ रहा। तो ऐसे ही इसकी तबीयत काफ़ी दिनों से ख़राब है। तो बस ये अल्लाह ताला ने हमारी मुश्किल है। और मेरी मम्मा ऐसी है, जब ऐसा कोई मसला हो ना तो वो हंसती हैं। मैं इसको समझा रही हूँ कुछ नहीं हो रहा, हम सारे बैठे हुए बच्चे भी, मैं भी, आप भी सारे, नहीं मेरे दिल को कुछ हो गया, नहीं मेरे दिल को कुछ हो गया। तो बाद में फिर अल्लाह का शुक्र है, फिर बाद में बेटा आया तो लॉक खुला। तो ये है कि अल्लाह ताला ने जो आसानी की, फिर उसने आके लॉक को छेड़ा छुड़ा तो लॉक ठीक हो गया। मैं तो शाम को परेशान होकर बैठ गई, मैंने कहा इतना महंगा लॉक है, अब पता नहीं कितने पैसे लगते हैं, क्या होता क्या नहीं। लेकिन अल्लाह का शुक्र कि अल्लाह ताला ने हमें बुरी घड़ी से बचा लिया। तो कुछ ऐसे शुक्र है बेहोश होने से बचा लिया मुझे। कुछ ऐसे लम्हे होते हैं जो बंदा फिर भूल नहीं सकता। बाद में अच्छा वक्त तो गुजर जाए तो बाद में बंदा उसको अच्छे लफ्ज़ों में याद करता। खुदा ना खास्ता कुछ बुरा हो जाए तो फिर ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। तो इस ईद पे भी काफ़ी, छोटी ईद पे भी बहुत नुकसान हुए थे, बहुत लोगों के एक्सीडेंट हुए थे। आज मैं नेबर में गई तो उन्होंने भी मुझे यही बताया कि उनका ना उनकी बहू का भाई फौत हो गया। तो मैं अफसोस करने गई तो वो बाजी मुझे बताने लगी कि ईद के दूसरे दिन ना हमारे इधर उनकी भाभी, भाई और भतीजे जा रहे थे, तो लाहौर से फैसलाबाद जा रहे थे, तो मोटरवे पे उनका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ। अल्लाह ताला ने उनको दूसरी ज़िंदगी दी है। हाँ, टायर फट गया। और आपको पता है मोटरवे पे कितनी स्पीड में गाड़ी जाती है। तो बाजी कहती गाड़ी तो उल्ट के कलाबाजियाँ खा के नीचे जा गिरी और गाँव वाले लोगों ने आके उन्हें बचाया। तो और मेरी तबीयत ख़राब होने की वजह से परी को भी आज बहुत ज़्यादा मार पड़ी है। परी को आज इतनी ज़िंदगी में नहीं मार पड़ी जितनी इसको आज मार पड़ी है। तो बस उनको भी अल्लाह ताला ने ज़िंदगी बख्शी। गाड़ी का तो बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। कहते पुलिस वालों ने गाड़ी, मोटरवे पुलिस ने गाड़ी वालों को मतलब जिस तरह ठीक करवाने को दे दिया। और हमारे कहते जो रिश्तेदार थे उनको फिर हमने लिया और हॉस्पिटल लेके गए। अल्लाह का शुक्र, उनकी ज़िंदगी बख्शी अल्लाह ताला ने। पर जो उनकी बेटी थी ना, कहते हैं उसके ना यहाँ से चोटें आई हैं और 6 टांके लगे सर में। तो कहते हैं भाई का भी कंधा उतर गया, लेकिन अल्लाह का शुक्र है इनकी ज़िंदगी बची। उधर मैं देख रही थी ये जो लाहौरी वीर है उसको भी काफ़ी चोटें आई हैं। तो आज वैसे मैंने एक चीज़ इधर अली वीर के शहर में मैंने एक चीज़ देखी है लिया में। तो उस बच्चे को भी, जो शादवीर का भाई, उसको भी काफ़ी चोटें आई। और मैं देख रही थी कि आसफ वीर गया है, उसका इयादत की और साथ में उसने 20,000 रुपया दिया कि किसी ने बाहर से भेजा। तो ये भी बहुत बड़ी बात होती है। हालांकि ये सारे यूट्यूबर हैं, तो किसी ने भी ऐसा नहीं कि अंदर खाते तो किसी ने लाज मालजे पे दिया हो तो कोई पता नहीं है। तो पहले भी उसने अपने पापा जान को ना फ्रिज लेके दिया था किसी बाहर के मुल्क से ना, किसी ने उसको कहा था तो उसने ना मतलब 50,000 का फ्रिज लेके दिया था कि ये ना किसी ने आपके लिए पैसे भेजे। तो आज भी सबसे पहले मैंने उसी को ही देखा, आसिफ वीर को, कि उसने जाके 20,000 रुपया दिया। तो देखिए गरीब बंदे के लिए ये 20,000 रुपया बहुत बड़ी रकम है। जिन्होंने दिया उनका भी जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह ताला उनका कबूल मंजूर फरमाए। और जिस तरह उनका बाप फौत हुआ, ये छोटे भाई हैं
تو یہی اپنے گھر کو چلاتے ہیں، اور ہم نے بہت پہلے بھی کہا تھا کہ ان کو بھی چینل بنا دے، تو اب چینل بنا کے دیا تو اللہ کرے گا چل جائے گا، ان کی بھی مشکل آسان ہو جائے گی۔ باقی میں دوسرا دیکھ رہی تھی ہر بندہ ایک دوسرے کو تانے دے رہا، علی ویر کے نام کے ویو، علی ویر کے نام کے ویو، کوئی اس کو کہہ رہا جو خلاف ویڈیو بنا رہا، کوئی وہ جو اس کے حق میں بنا رہا ہے وہ اس کو تانے دے رہے ہیں کہ جی تم اس کا علی ویر کا تھمبنیل بنا کے لے رہے ہو، جو اس کے حق میں بنا رہے ہیں دوسرے اس کو تانے دے رہے ہیں۔ یہ تانے دینے والی بات ہی نہیں ہے۔ ہر بندہ جو یوٹیوب پہ آیا وہ ویورز کے لیے آیا ہے، ویوز کے لیے آیا ہے، اور جو بندہ آ گیا ہے کسی کو تانا دینا بنتا ہی نہیں ہے۔ یہ ہے اپنی اپنی سوچ، یہ اپنی اپنی انسان کے نظریات ہیں، کس بندے کو کون اچھا لگتا ہے اور وہ کون سی بات کرتا ہے۔ علی ویر کے کوئی دشمن نہیں ہے، علی ویر بھی ظاہر یوٹیوبر ہے، سب اس کو رسپیکٹ کرتے ہیں۔ تو بات جو تھی پر وہی جو تھی، غلط ہے وہ غلط ہے اور جو صحیح ہے وہ صحیح ہے، بات جو تھی اس وقت تھی لڑائی پر جھگڑا ابھی بھی ختم جو ہو گئی، غلط ہے وہ غلط ہے اور جو غلط ہے۔ صحیح ہے وہ صحیح تو ہے، اس وقت لڑائی جھگڑا چلو جی ختم ہو گیا اس کی اپنی کیونکہ فیملی سے ابھی بھی اس نے لوگ ہائر کیے ہوئے کیے ہیں ہوئے، تو اور وہ یہ سب کچھ کروا اللہ کا رہا ہے۔ شکر ہے اس کی اپنی فیملی میں صلح ہوگی، بہت اچھی بات ہے، آپس میں لڑائیاں ختم ہوگی، رشتہ داروں کی صلح ہو جاتی ہیں جتنی مرضی لڑائی ہوں، بلکہ بہن بھائیوں میں، رشتہ داروں کی بھی نہیں ہوتی، سالہ سال گزر جاتی ہیں، بہن بھائیوں میں تو پھر بھی ایک نہ ایک دن کو بندے کو اپنا، جب تک ماں باپ زندہ ہوتے ہیں نا، جب تک بہن بھائیوں کی بہت مجبوری ہوتی ہے، ان کی خوشی کے لیے ایک ہونا پڑتا ہے۔ تو ہو گئی ہے، بہت اچھی بات ہے، باقی آگے کی زندگی اللہ تعالیٰ ان کے ماں باپ کو سلامت اور رکھے۔ دوسرا میں دیکھ رہی تھی جی، ایک اور ویڈیو میں دیکھ رہی تھی جہاں پہ وہ ستارہ کے خلاف بول رہی تھی لڑکی، وہ بھی ہاں، مجھے بہت برا لگا۔ یہ تو آپ لوگ باپ نے دوسروں کے بچے خراب کرنے کا کر رہی ہیں کہ کتنی بری تم بات ہے۔ اس کو تھپڑ مار رہے ہو، یہ کر رہے ہو۔ ماں باپ اگر بچوں کو پال سکتا ہے، کھلا سکتا ہے، پلا سکتا ہے، ان کی غلطی پہ ان کو ڈانٹ بھی سکتا ہے۔ نہیں، اور اس کے باپ کو، بچے کے لیے باپ کو بھونچو نے مارا، بھونچو نے مارا، کتنی اور بری بات ہے۔ ڈرائیور ہو، 2 ٹکے کے ڈرائیور ہو، تمہارے پیسے، اچھا، میاں بیوی کے پیسے الگ نہیں ہوتے۔ نہیں اگر ہے، بیوی کے پیسے ہیں تو وہ میاں کے، اور جو میاں کے وہ بیوی کے۔ ستارہ یاسین کو آج مطلب زیادہ سے زیادہ 2 سال ہوئے ہاں، ہوں گے شروع کہ سے وہ تو چینل میاں چلا کمار، رہے، تو وہ جو بھی شروع سے تھا کھلا پلا رہا ہے اپنے بچوں کو، بیوی کو، تو وہ اپنی کمائی سے کھلا پلا رہا ہے نا۔ مجھے تو بالکل اس لڑکی کی دیکھ کے آ رہی تھی ویڈیو کہ اس طرح تو تم لوگوں کے بچے خراب کر رہی ہو۔ اپنے کو چاہے ماں 1000 بار مار لیتی بچے کو، اگر باپ نے مار لیا تو کیا اتنی اور بڑی اگر قیامت آ اس گئی۔ نے مطلب زیادتی کی ہوتی تو اس کے ماموں بھی پاس ہاں، کھڑے ہوئے تھے، اس کی ماں سگی پاس کھڑی ہوئی تھی، تو ماں اس کو روک دیتی۔ اگر بچے نے بدتمیزی کی تو اس نے تھپڑ لگایا نا۔ نہیں تو وہ اس کی ماں کو بھی کہہ رہی تم کیسے کھڑی ہو کے مار پڑے بے، کوئی ہمسایہ مار رہا تھا، باپ مار رہا تھا نا، باپ کا سب سے بڑا اور حق ہے اولاد آج پہ، کل بچے ایسے ہیں، لوگ ایسے لوگوں کے بچوں کو خراب خراب کر کے، اور کرتے جب ہیں، خراب ہو جاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں جی اس کا بچہ خراب ہو ہے۔ گیا۔ تو وہی نا، کچھ میں نے تو ہزاروں عورتیں دیکھی جو کچھ نہیں کماتی اور ان کے شوہر کما کے ان کو لا کے دیتے ہیں، صرف وہ بچے سنبھالتی ہیں۔ تو کیا باپ کا حق نہیں ہوتا؟ اگر بیوی، ہم لوگ یوٹیوب پہ آ گئے ہیں تو کیا ہم، جو ہمارے گھر میں کوئی بھی بڑا ہے، مرد ہے، جو بچے باپ بدتمیزی ہے، کرے تو بھائی ہے، باپ کچھ کہہ نہیں سکتا۔ تو وہ میرا چھوٹا بیٹا ہے، حالانکہ وہ نوکری کرتا ہے، کماتا ہے، پھر بھی مجھے ذرا تانگ کرے تو میں اس کے بھائی کو فون کرتی ہوں، حالانکہ میرے میاں تو فوت ہو گیا، تو میں اپنے بیٹے کو کہتی ہوں، بڑے کو، کہ آؤ جلدی سے اس کو دیکھو، یہ پوچھو، اور بلکہ میرا بھائی ہے، میں اپنے بھائیوں کو کہتی ہوں بالکل۔ کہ اس کو آ کے دیکھو، یہ ہمارے کہنے نہیں لگ رہا۔ باقی باتیں بعد میں کریں گے کیونکہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، اسی ٹاپک پہ آگے بات کریں گے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔